दोस्तों ये कहानी है 15 जून 2020 की, जब चाइना और भारत के दरमियान एक ऐसी जंग हुई जो दुनिया की तारीख की बहुत ही अजीबोगरीब जंग थी। इस जंग में ना तो फायरिंग हुई, ना गोला बारूद का इस्तेमाल किया गया, ना कोई जंगी जहाज़ इन्वॉल्व थे और ना ही दोनों ममालिक की जो सरकारें हैं उन्होंने इंटरफेयर किया, बल्कि ये आर्म ट्रूप्स जो कि बॉर्डर पर खड़े होते हैं उनके दरमियान होने वाली एक हाथापाई की जंग थी। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। तो आज की इस वीडियो में मैं सलमान खान की आने वाली नई फिल्म बैटल ऑफ गलवान जिस टॉपिक पे बन रही है, यानी बैटल ऑफ गलवान पे, उस पर बात करूंगा कि आखिर ये बैटल हुई क्यों, ये बैटल किस तरह से हुई, इसकी वजह क्या थी, ये जो गलवान का रीजन है ये पाया कहाँ पर जाता है और आखिर इस जंग की वजूहात जो हैं वो इतनी इंपॉर्टेंट क्यों थी कि उन्हें पूरी दुनिया देखने के लिए बेताब थी, और आखिर इस जंग के लिए 2020 का वक्त ही क्यों चुना गया, और सबसे आखिर में बात की जाएगी कि इस एरिया को डिस्कवर करने वाला शख्स कौन था। सबसे पहले बात करते हैं गलवान रीजन के हवाले से। दोस्तों आप लोग इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये जो रीजन आपको दिखाई दे रहा है जो एक स्लोपी सा रीजन है, लेकिन इसके अंदर काफ़ी सारी जगह बिल्कुल चपटी है, ये रीजन कहलाता है गलवान रीजन। और ये इंडिया और चाइना के दरमियान एक इलाका जिसे लद्दाख कहा जाता है, जहाँ पर आपने 3 इडियट्स भी देखी होगी, उसका बिल्कुल एंड वाला सीन शूट हुआ है, ये उस जगह को बेसिकली कहा जाता है गलवान रीजन। इसे डिस्कवर किया था एक गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स ने, वो उसके बारे में भी आपको भी बताऊंगा थोड़ी देर में। और ये जो एरिया है इसको गलवान क्यों कहा जाता है इस बारे में भी आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले इस जंग पे बात करते हैं। 2020 का इलाका जो सन है वो इसलिए सिलेक्ट किया गया क्योंकि पूरी दुनिया में उस वक्त कोविड चल रहा था, लॉकडाउन था, इवन जो सरकारें हैं उन्होंने भी अपनी डिप्लोमेसी, अपनी डिस्कशंस, इन सब चीज़ों को पॉज पे रखा हुआ था। तो एक एरिया जो है गलवान का, ये बेसिकली डिस्प्यूटेड रीजन था चाइना और इंडिया के दरमियान। ये दोनों क्लेम करते थे कि ये जगह हमारी है, लेकिन इन दोनों में से किसी को भी मुकम्मल तौर पे इस जगह की स्पुर्दारी नहीं मिली थी। लिहाजा यहाँ पर अक्सर पेट्रोलिंग होती थी इंडिया की तरफ से भी और चाइना की तरफ से भी। तो एक दिन ऐसा ही हुआ, ये जून की बात है 2020 की, कि जो इंडियन पेट्रोलिंग की जो बेसिकली एक गाड़ी है, उस गाड़ी के अंदर जा रहे थे एक कॉन्वॉय की सूरत के अंदर तकरीबन कोई 20-25 जवान भारत के। तो उन्होंने ये नोटिस किया कि चाइना की जानिब से यहाँ पर, यानी ये गलवान के रीजन में जिसके बारे में हमने बात की हुई है कि यार यहाँ पे कोई भी अपनी ना तो चौकियाँ बनाएगा और ना ही अपनी चेक पोस्ट बनाएगा, यहाँ पे ये लोग एक ना टेम्परेरी चेक पोस्ट बना रहे हैं, एक चौकी बना रहे हैं। तो उन्होंने फ़ौरन वायरलेस किया बैक ऑफिस और कहा कि जी हमें ये चीज़ दिखाई दे रही है। तो उस वक्त एक कर्नल जो कि इस पूरी कमांड के सीनियर ऑफिसर थे, जिनके नाम को अगर आप लोगों ने अभी तक आप नहीं जानते तो आपको बता दूं, उनका नाम बी संतोष कुमार था, जिसका कैरेक्टर बेसिकली सलमान खान जो है वो प्ले करने वाले हैं। वो शख्स जो है वो इस वक्त इस पूरी बटालियन को कमांड कर रहा था। उसने कहा कि चलें ठीक है, आप वहीं पर रुकें, हम आते हैं। ये अपने साथ मजीद कुछ सोल्जर्स को लेके वहाँ पे पहुँचे और सीधा जाके तो वो जो बनाने वाले, चौकी बनाने वाले चाइनीज़ सोल्जर थे, उनको जाके मिले और उनसे कहा यार हम लोगों की आपस में जब बात हो चुकी है कि इस जगह पे कोई भी कंस्ट्रक्शन नहीं करेगा, तो आप कंस्ट्रक्शन क्यों कर रहे हैं, आप ये कंस्ट्रक्शन स्टॉप करें और ये जो चौकी आप बना रहे हैं टेम्परेरी से, इसको ख़त्म करें। अब उस वक्त जो ट्रूप्स मौजूद थे चाइनीज़, उन्होंने कहा चले ठीक है जी, हम आपकी बात सुन लेते हैं, मान लेते हैं, हम लोग इस चौकी को ख़त्म कर देते हैं। लेकिन जैसे ही ये बातचीत होने के बाद ये लोग वापस मुड़े तो इनके ऊपर अटैक कर दिया चाइनीज़ सोल्जर्स ने। अब जो तस्दीक शुदा डॉक्यूमेंटेशन है उसके अंदर नंबर ऑफ सोल्जर्स जो इंडिया की तरफ से थे या चाइना की तरफ से वो डिस्क्लोज कभी नहीं किए गए, लेकिन ये कहा जाता है कि 200 के करीब यानी 200 के करीब इंडियन सोल्जर्स थे और तकरीबन 1200 के करीब चाइनीज़ सोल्जर थे जो उस मौके पर मौजूद थे। जैसे ही ये इंडियन सोल्जर वहाँ से मुड़े तो चाइनीज़ सोल्जर ने इनके ऊपर अटैक कर दिया। अब उन्होंने जब इन पे अटैक किया तो इस अटैक के अंदर अब जाहिर है कि फायर आर्म्स यूज़ नहीं कर सकते थे। अब आप पूछेंगे कि फायर आर्म्स क्यों नहीं यूज़ कर सकते थे, तो बेसिकली इन दोनों कौमों के दरमियान इस चीज़ का बाकायदा मुआहदा हुआ था कि ये अपने पास किसी किस्म की कोई गन, असलहा, टैंक या जंगी जहाज़ या कोई भी ऐसी चीज़ नहीं रखेंगे जो फायर आर्म हो। तो इसलिए इन दोनों के पास सिर्फ डंडे, सोटे, लाठियाँ, इस तरह की चीज़ें होती थी। तो इन्हीं के साथ अटैक किया चाइनीज़ फ़ौज ने इंडियन फ़ौज के ऊपर, और बदले में फिर इंडियन फ़ौज उनके साथ लड़ना शुरू हो गई लोहे के रॉड्स के साथ, इनके पास डंडे थे, उनके साथ सोटे थे, इनके पास पत्थर थे। तो इस तरह से ये फ़ाइट होना शुरू हुई जो कि दुनिया की तारीख में बड़ी अजीबोगरीब सी फ़ाइट थी। मतलब ज़ाहिर है कि पुराने वक्तों के अंदर तो ऐसा होता होगा, लेकिन अब इस तरह की फ़ाइट होना बड़ा अजीबोगरीब इसलिए था क्योंकि ज़ाहिर है कि चाइना खुद एक एटॉमिक पावर है, इंडिया एक एटॉमिक पावर है, डंडे सोटों से ये दोनों लड़ाइयाँ कर रहे हैं आपस में।
تو یہ کافی دیر تک یہ بیٹل چلتی رہی. تو تقریباً 20 کے قریب جو انڈین فوجی ہیں وہ فوت ہو گئے اس جنگ کے اندر, اور ان کے بقول یعنی انڈینز کے بقول تقریباً 40 کے قریب جو چائنیز فوجی ہیں یا تو وہ ندی کے اندر بہہ گئے یا پھر وہ مر گئے, لیکن چائنا نے اپنا کوئی بھی نمبر اس طرح کا ڈسکلوز نہیں کیا. پھر نریندر مودی نے اس ٹائم کے اوپر اپنی پوری قوم کو یہ بتایا تھا کہ ہم لوگوں کی کسی بھی جگہ کے اوپر کوئی قبضہ کسی بھی ملک کی طرف سے نہیں کیا گیا. لوگ ان کی بات سن بھی رہے تھے, کچھ لوگ نہیں بھی مان رہے تھے, لیکن اوور آل بیٹل آف گلوان جو ہے بیسکلی وہ اس وجہ سے ہوئی کہ یہ ایک ڈسپیوٹیڈ ریجن تھا. اس ریجن کے اوپر انڈینز جو ہیں وہ اپنا قبضہ جمانا چاہتے تھے, جبکہ چائنیز آلریڈی اس پہ قبضہ کر چکے تھے, لہٰذا ان دونوں کے درمیان ایک جنگ ہوئی. پھر اس کے بعد یہ ریجن ابھی تک ڈسپیوٹیڈ ریجن ہے, اس کے اوپر کسی بھی بندے کا کلیم ثابت یا فائنل نہیں ہوا. اب یہ علاقہ جو ہے یہ بیسکلی گلوان کیوں کہلاتا ہے, اب میں اس بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. انڈیپینڈنٹ اردو نامی ایک محقق ویب سائٹ ہے جو بیسکلی پبلش کرتی ہے بہت سارے آرٹیکلز. تو ان کی جو ڈیفینیشن ہے یا جو ریزننگ ہے کہ اس کو وادی گلوان کیوں کہا جاتا ہے, یہ میں آپ کے سامنے پریزنٹ کر رہا ہوں, آپ دیکھ پا رہے ہوں گے. اس میں وہ بتاتے ہیں کہ لداخی مورخ اور کالم نگار عبدالغنی شیخ کے مطابق 7ویں ارل آف ڈینمرک چارلز ایڈولف مرے یہ 1892 میں غلام رسول گلوان نامی لداخی ایکسپلورر سے خوش ہو کر مشرقی لداخ سے گزرنے والے ایک دریا کا نام دریائے گلوان رکھتے ہیں, اور بعد ازاں پورا علاقہ وادی گلوان کے نام سے مشہور ہو جاتا ہے. وہ اپنے تاریخی پس منظر میں جن الفاظ کے اندر اس علاقے کا ذکر کرتے ہیں اس میں کہتے ہیں کہ 19ویں صدی میں روس توسیع پسندانہ پالیسی پر عمل پیرا تھا. زار روس کی نظریں پنجاب, لداخ اور کشمیر پر بھی تھیں. ادھر برٹش انڈیا کو کافی فکر لاحق ہوئی, اس نے بھی اپنی ایکسپیڈیشن ٹیمز ہر طرف بھیجنا شروع کر دیں. برٹش فوج کے ایک افسر اور ایکسپلورر لیفٹیننٹ کرنل سر فرانسس ینگ ہسبینڈ متعدد بار لداخ آئے, جن کو یہاں خفیہ اطلاعات حاصل کرنے کی ذمہ داری سونپی گئی تھی. یہاں لیا میں برٹش جوائنٹ کمشنر کا دفتر بھی تھا. ینگ ہسبینڈ نے غلام رسول گلوان کے ساتھ مل کر کئی علاقوں کا دورہ کیا. عبدالغنی شیخ کے مطابق 1892 میں 7ویں ارل آف ڈینمرک چارلز ایڈولف مرے کی قیادت میں ایک ایکسپیڈیشن ٹیم پامیر بھیجی گئی, اور اس ٹیم کو یہ ذمہ داری سونپی گئی کہ وہ دیکھے کہ کہیں روس کی اس علاقے میں کوئی سرگرمیاں تو نہیں ہیں. پامیر پہاڑی سلسلہ آج بھی کئی ممالک بشمول چین, پاکستان, افغانستان, بھارت اور روس کے لیے بڑی اہمیت رکھتا ہے کیونکہ یہ ان کو آپس میں جوڑتا ہے. چارلز مرے کی قیادت والی اس ٹیم نے غلام رسول گلوان نامی ایک مقامی لداخی کو بھی مدد کے لیے اپنی ٹیم میں شامل کیا. یہ ٹیم دریائے گلوان کے آس پاس تھی کہ اچانک موسم بے حد خراب ہو گیا. اس ٹیم کے اراکین ایک ایسی جگہ پھنس گئے تھے جہاں سے انہیں واپس نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا. تو پھر اس کے بعد اس جگہ کو, اس علاقے کو گلوان کا نام اس لیے دیا گیا کیونکہ گلوان عمر میں بہت چھوٹا مگر بڑا ہوشیار تھا. وہ راستہ ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑا. اس نے وادی کو جانے والا ایک راستہ کھوج لیا جو ایک چھوٹے دریا کے کنارے سے گزر رہا تھا. وہ دوڑتے دوڑتے واپس چلا آیا اور ارل آف ڈینمرک کو بتا دیا. جب یہ ایکسپیڈیشن ٹیم وہاں سے بحفاظت باہر نکل آئی تو چارلز مرے بہت خوش ہوا اور اس دریا کا نام دریائے گلوان رکھا, اور پوری وادی گلوان کے نام سے مشہور ہو گئی. تو بیسکلی یہ ریزن تھی اس علاقے کو گلوان ریجن کا نام دینے والے. اس کو ڈسکور کرنے والے بندے کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا دیا جو کہ ایک مسلم تھا, اور اب اس کے اوپر دو کافر قوموں کی آپس میں لڑائی ہو رہی ہے, اور ایک چاہتا ہے کہ اس کو مل جائے, دوسرا چاہتا ہے اس کو مل جائے, لیکن ان دونوں میں سے ایک کو بھی ابھی یہ مل نہیں. اوپر بننے والی فلم کے بارے میں سلمان خان اس کے اوپر فلم بنا رہے ہیں, اور 15 جون 2020 کو ہونے والے اس ایونٹ کے اوپر یہ فلم بن رہی ہے. اپوروا لکھیا نام کے ایک ڈائریکٹر ہیں جو اس سے پہلے شوٹ آؤٹ ایٹ لوکھنڈ والا اور زنجیر کا ایک ریمکس انہوں نے بنایا تھا, بیسکلی ریمکس وہ بنایا تھا انہوں نے. آپ جانتے ہیں کہ بڑا زبردست قسم کا چرنجیوی کا جو بیٹا ہے اس کو لے کر انہوں نے یہ بنائی تھی فلم, اور اٹ واز این امیزنگ فلم. رام چرن کے ساتھ پریانکا چوپڑا تھی اس فلم کے اندر. وہ اب دوبارہ کام کر رہے ہیں, یہ بھی ساؤتھ کے ایک ڈائریکٹر ہیں اور سلمان خان کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اس سے پہلے ان کا مرگوڈاس کے ساتھ کوئی اتنا اچھا ایکسپیرینس نہیں رہا سکندر کے اندر, لیکن اس مرتبہ دیکھتے ہیں کہ کتنا امپروو کیا ہے سلمان خان نے, یا پھر کتنا صبر کا پیمانہ ہے ساؤتھ انڈین ڈائریکٹرز کا. ان کے ساتھ چترنگدر سنگھ اور ابھیلاش چودھری جو ہیں وہ بھی اس فلم کے اندر آئیں گے. رائٹرز کی اگر بات کی جائے تو چنتن گاندھی اس کے رائٹر ہیں, اس کے رائٹرز میں شیو ارور ہیں. تو یہ فلم جو ہے یہ 2026 کے اندر آئے گی. لیٹس سی کہ سلمان خان کا کریئر یہ فلم ریوائیو کر پاتی ہے یا نہیں. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے, اور اس سٹوری کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے اوور آل, مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے, اللہ حافظ.